यिर्मयाह 23वां बाब जो 40 आयात पर मुश्तमिल है। मुस्तकबिल के लिए उम्मीद। खुदावंद फरमाता है, उन चरवाहों पर अफसोस जो मेरी चरागाह की भेड़ों को हलाक को परागंदा करते हैं। इसलिए खुदावंद इस्राएल का खुदा उन चरवाहों की मुखालफत में जो मेरे लोगों की चौपानी करते हैं यूं फरमाता है कि तुमने मेरे गले को परागंदा किया और उनको हाँक कर निकाल दिया और निगहबानी नहीं की। देखो, मैं तुम्हारे कामों की बुराई तुम पर लाऊंगा, खुदावंद फरमाता है, पर मैं उनको जो मेरे गले से बच रहे हैं तमाम ममालिक से जहाँ जहाँ मैंने उनको हाँक दिया था जमा कर लूँगा और उनको फिर उनके गल्ला खानों में लाऊंगा और वो फलेंगे और बढ़ेंगे और मैं उन पर ऐसे चौपान मुकर्रर करूँगा जो उनको चराएंगे और वो फिर न डरेंगे, न घबराएंगे, न गुम होंगे। खुदावंद फरमाता है, देख वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है कि मैं दाऊद के लिए एक सादिक शाख पैदा करूँगा और उसकी बादशाही मुल्क में इकबालमंदी और अदालत और सदाकत के साथ होगी। उसके आयाम में यहूदा निजात पाएगा और इस्राएल सलामती से सकूनत करेगा और उसका नाम ये रखा जाएगा, खुदावंद हमारी सदाकत। इसीलिए देख वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है, कि वो फिर ना कहेंगे कि जिंदा खुदावंद की कसम जो बनी इस्राएल को मुल्क मिस्र से निकाल लाया, बल्कि जिंदा खुदावंद की कसम जो इसराइल के घराने की औलाद को शिमाल की सरजमीन से और उन सब ममलिकतों से जहाँ जहाँ मैंने उनको हाँक दिया था निकाल लाया, और वो अपने मुल्क में बसेंगे। नबियों के बारे में यिर्मयाह का पैगाम। नबियों की बाबत मेरा दिल मेरे अंदर टूट गया, मेरी सब हड्डियां थरथराती हैं। खुदावंद और उसके पाक कलाम के सबब से मैं मतवाला सा हूँ और उस शख्स की मानिंद जो मैं से मखलूब हो। यकीनन ज़मीन बदकारों से पुर है, लानत के सबब से ज़मीन मातम करती है। मैदान की चरागाहें सूख गईं क्योंकि उनकी रविश बुरी और उनका जोर नाहक है कि नबी और काहिन दोनों नापाक हैं। हाँ, मैंने अपने घर के अंदर उनकी शरारत देखी, खुदावंद फरमाता है। इसलिए उनकी राह उनके हक में ऐसी होगी जैसे तारीकी में फिसलनी जगह। वो उसमें रगेदे जाएंगे और वहां गिरेंगे, क्योंकि खुदावंद फरमाता है, मैं उन पर बला लाऊंगा, यानी उनकी सजा का साल। और मैंने सामरिया के नबियों में हमाकत देखी है, उन्होंने बाल के नाम से नबूवत की और मेरी कौम इसराइल को गुमराह किया। मैंने यरूशलेम के नबियों में भी एक हौलनाक बात देखी। वो जिनाकार, झूठ के पैरव और बदकारों के हामी हैं, यहाँ तक कि कोई अपनी शरारत से बाज नहीं आता। वो सब मेरे नज़दीक सदूम की मानिंद और उसके बाशिंदे अमूरा की मानिंद हैं। इसीलिए रब्बुल अफ़वाज नबियों की बाबत यूँ फरमाता है कि देख, मैं उनको नागुंदना खिलाऊंगा और इंद्रायन का पानी पिलाऊंगा, क्योंकि यरूशलेम के नबियों ही से तमाम मुल्क में बेदीनी फैली है। रब्बुल अफ़वाज यूँ फरमाता है कि उन नबियों की बातें ना सुनो जो तुमसे नबूवत करते हैं, वो तुमको बतालत की तालीम देते हैं। वो अपने दिलों के इल्हाम बयान करते हैं, ना कि खुदावंद के मुँह की बातें। वो मुझे हकीर जानने वालों से कहते रहते हैं, खुदावंद ने फरमाया है कि तुम्हारी सलामती होगी, और हर एक से जो अपने दिल की सख्ती पर चलता है कहते हैं कि तुझ पर कोई बला ना आएगी। पर उनमें से कौन खुदावंद की मजलिस में शामिल हुआ कि उसका कलाम सुने और समझे? किसने उसके कलाम की तरफ तवज्जो की और उस पर कान लगाया? देख, खुदावंद के कहरे शदीद का तूफान जारी हुआ है, बल्कि तूफान का बगूला शरीरों के सर पर टूट पड़ेगा। खुदावंद का गज़ब फिर माकूफ ना होगा जब तक उसे अंजाम तक ना पहुंच जाए और उसके दिल के इरादे को पूरा ना करे।
تم آنے والے دنوں میں اسے بخوبی معلوم کرو گے۔ میں نے ان نبیوں کو نہیں بھیجا پر یہ دوڑتے پھرے، میں نے ان سے کلام نہیں کیا پر انہوں نے نبوت کی۔ لیکن اگر وہ میری مجلس میں شامل ہوتے تو میری باتیں میرے لوگوں کو سناتے اور ان کو ان کی بری راہ سے اور ان کے برے کاموں کی برائی سے باز رکھتے۔ خداوند فرماتا ہے، کیا میں نزدیک ہی کا خدا ہوں اور دور کا خدا نہیں؟ کیا کوئی آدمی پوشیدہ جگہوں میں چھپ سکتا ہے کہ میں اسے نہ دیکھوں؟ خداوند فرماتا ہے، کیا زمین و آسمان مجھ سے معمور نہیں ہیں؟ خداوند فرماتا ہے، میں نے سنا جو نبیوں نے کہا، جو میرا نام لے کر جھوٹی نبوت کرتے اور کہتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا، میں نے خواب دیکھا۔ کب تک یہ نبیوں کے دل میں رہے گا کہ جھوٹی نبوت کریں؟ ہاں، وہ اپنے دل کی فریب کاری کے نبی ہیں، جو گمان رکھتے ہیں کہ اپنے خوابوں سے جو ان میں سے ہر ایک اپنے پڑوسی سے بیان کرتا ہے، میرے لوگوں کو میرا نام بھلا دیں، جس طرح ان کے باپ دادا بال کے سبب سے میرا نام بھول گئے تھے۔ جس نبی کے پاس خواب ہے وہ خواب بیان کرے، اور جس کے پاس میرا کلام ہے وہ میرے کلام کو دیانتداری سے سنائے۔ گیہوں کو بھوسے سے کیا نسبت؟ خداوند فرماتا ہے، کیا میرا کلام آگ کی مانند نہیں ہے؟ خداوند فرماتا ہے، اور ہتھوڑے کی مانند جو چٹان کو چکنا چور کر ڈالتا ہے۔ اس لیے دیکھ، میں ان نبیوں کا مخالف ہوں، خداوند فرماتا ہے، جو ایک دوسرے سے میری باتیں چراتے ہیں۔ دیکھ، میں ان نبیوں کا مخالف ہوں، خداوند فرماتا ہے، جو اپنی زبان کو استعمال کرتے اور کہتے ہیں کہ خداوند فرماتا ہے۔ خداوند فرماتا ہے، دیکھ، میں ان کا مخالف ہوں، جو جھوٹے خوابوں کو نبوت کہتے اور بیان کرتے ہیں، اور اپنی جھوٹی باتوں سے اور لام زنی سے میرے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ لیکن میں نے نہ ان کو بھیجا نہ حکم دیا، اس لیے ان لوگوں کو ان سے ہرگز فائدہ نہ ہوگا، خداوند فرماتا ہے۔ خداوند کے دل کا بوجھ۔ اور جب یہ لوگ یا نبی یا کاہن تجھ سے پوچھیں کہ خداوند کی طرف سے بار نبوت کیا ہے، تب تو ان سے کہنا، کون سا بار نبوت؟ خداوند فرماتا ہے، میں تم کو پھینک دوں گا، اور نبی اور کاہن اور لوگوں میں سے جو کوئی کہے خداوند کی طرف سے بار نبوت میں، اس شخص کو اور اس کے گھرانے کو سزا دوں گا۔ چاہیے کہ ہر ایک اپنے پڑوسی اور اپنے بھائی سے یوں کہے کہ خداوند نے کیا جواب دیا اور خداوند نے کیا فرمایا ہے، پر خداوند کی طرف سے بار نبوت کا ذکر تم کبھی نہ کرنا، اس لیے کہ ہر ایک آدمی کی اپنی ہی باتیں اس پر بار ہوں گی، کیونکہ تم نے زندہ خدا رب الافواج ہمارے خدا کے کلام کو بگاڑ ڈالا ہے۔ تو نبی سے یوں کہنا کہ خداوند نے تجھے کیا جواب دیا اور خداوند نے کیا فرمایا، لیکن چونکہ تم کہتے ہو خداوند کی طرف سے بار نبوت، اس لیے خداوند یوں فرماتا ہے کہ چونکہ تم کہتے ہو خداوند کی طرف سے بار نبوت، اور میں نے تم کو کہلا بھیجا کہ خداوند کی طرف سے بار نبوت نہ کہو، اس لیے دیکھو میں تم کو بالکل فراموش کر دوں گا، اور تم کو اور اس شہر کو جو میں نے تم کو اور تمہارے باپ دادا کو دیا اپنی نظر سے دور کر دوں گا، اور میں تم کو ہمیشہ کی ملامت کا نشانہ بناؤں گا، اور ابدی خجالت تم پر لاؤں گا جو کبھی فراموش نہ ہوگی۔